मंडियों से रसदगाहों तक कर इसके ऊपर कामयाबी हासिल की जाए। और आपने जो बड़ी अहम बात की वो मैं समझता हूँ कि उसका इयादा करना ज़रूरी है कि आपने कहा कि मुनासिब ज़बान जो है वो इसमें इस्तेमाल ये की जाए कि कोरोना से बचना है और कोरोना से लड़ना वाली कैफियत जो है उसको हटा दिया जाए अपने अप्रोच के अंदर इन सब लोगों तक, क्योंकि वो सारी बीमारियां और सारी शिफा अल्लाह की तरफ से ही आती है और हम रुजू इल्लाह का एहतमाम रखें। मैं जो उम्मीद पाकिस्तान आपसे वाबस्ता करता है मिंबर और महराब से मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो और जो आप जानशीन हैं वहाँ उस मेंबर और महराब के हवाले से, तो जो डिसिप्लिन आपकी वजह से पहले पैगाम के अंदर गया उसको मैं रिकग्नाइज़ करना चाहता हूँ स्टेट की बिहाफ पर कि आप लोग जितने मुनज़्ज़म हैं, आप लोगों के कहने से जो माशरे में असरात मुरतब होते हैं उसका अंदाज़ा मुझे तो था ही, मगर इस कामयाबी के बाद लोगों को भी हुआ। और मैं समझता हूँ उसी वजह से हम ये समझते हैं कि इन सारे मामलात के अंदर उलमा को साथ लेकर चलें। सिर्फ ये इशू नहीं है, सेहत के और बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसमें वहाँ से लीडरशिप मिलनी चाहिए। तो मैं ये भी इस बात का ज़िक्र कर दूं कि नामूस रिसालत के एतबार से और OIC के रेजोल्यूशन के एतबार से जो रोल वज़ीर आज़म साहब ने प्ले किया है और OIC ने जो बयान दिया उसको भी यहाँ उलमा ने अप्रिशिएट किया। मैं जो आपके नुकात हैं और जो आपके मेरे ज़रिए आपकी बात जो अब टेलीविज़न पर जा रही है उसमें मैं ये बात लोगों को बताना चाहता हूँ कि दूसरी लहर जो आई है कोरोना के हवाले से उस पर सारे उलमा ने तशवीश का इजहार किया और इस बात पर भी तशवीश का इजहार किया कि दूसरी लहर के दौरान लोगों की सीरियसनेस कम हो गई है। लोग इसको इतनी अहमियत नहीं दे रहे जितनी पहली वार्निंग के अंदर दी गई थी, तो इसकी वजह से परेशानी उलमा ने इस बात का इजहार किया। दूसरी बात ये कि ये भी तय पाया कि जुमे के इज्तिमाआत के अंदर और ख़ास तौर पर 4 दिसंबर को यौम दुआ मनाया जाएगा और रुजू इल्लाह की कैफियत को बरकरार रखा जाएगा, क्योंकि हम सब ये समझते हैं कि हमने एहतियाती तदाबीर की और अपनी मसाजिद खुली रखी और अल्लाह से रुजू रखा और दुआएं जो करते रहे, तो अल्लाह ताला ने फिर आप लोगों ने सब ने मिलकर जो गरीब के चीज़ों का एहतमाम करते रहे और एहसास के ज़रिए जो एहतमाम हुआ, तो अल्लाह ताला को शायद यही चंद बातें हमारे गुनाहों के बीच में पसंद आ गई हों और उसने हमारे ऊपर ये रहम फरमाया। तो आप यौम दुआ 4 दिसंबर को यानी कल यौम दुआ भी रखा जाएगा और सारे इज्तिमात में उलमा ने इत्तफाक किया इस बात पर कि हर इज्तिमा के अंदर अपने दुरूस के अंदर लोगों को आगही देते रहेंगे और सिर्फ इस बात की नहीं, सिर्फ अपने मसाजिद के अंदर तो एहतमाम SOPs का करेंगे जिसका मैं जिक्र करूँगा, बल्कि इस बात का भी क्योंकि आपके कहने से लोग बाज़ारों में भी एहतियात करेंगे, क्योंकि आपके यहाँ जो मसाजिद में आते हैं वो वही आदमी है जो बाज़ारों में अगर बदएहतियाती करेगा तो आप जो अपने दुरूस के दरमियान और खुतबात के दरमियान जो लोगों से इस बात की अपील करेंगे तो मामला ये होगा कि सारे माशरे पर इसका असर होगा। तो मैं मसाजिद के साथ साथ वो रोल मैं समझता हूँ आपका बहुत बड़ा है और उसकी अक्कासी उलमा ने की है। मैं ये भी जानता हूँ कि बाज़ारों, मार्केटों और शादियों के अंदर इज्तिमात के हवाले से भी यहाँ ज़िक्र हुआ और वो हुकूमत भी कोशिश कर रही है और अपील कर रही है और आपसे भी वो ज़िम्मेदारी आपके यहाँ भी रहती है कि जो माशरे के हर फ़र्द तक इस बात को पहुँचाया जाए। जो SOPs आपने 17 अप्रैल को तय की थी, उन SOPs के अंदर दोबारा उन इमीडिएट अपील्स के अलावा यानी 20 आपने तय की थी, मगर कुछ थी तरावी के एतबार से, कुछ ईदैन के हवाले से, कुछ इमाम बारगाहों में मुहर्रम के हवाले से थी। वो भी साल आएगा तो उसकी भी अहमियत अपनी जगह पर रहेगी, मगर वो 17 जो SOPs थी वो मसाजिद के हवाले से उनका सारे उलमा ने दोबारा इयादा किया है और उसके अंदर यकीनन बात वहीं आ जाती है कि हाथ धोना
فاصلے رکھنا اور ماسک پہننا، اس کی پابندی، اور اس کے ساتھ ساتھ مساجد کے اندر بھی جب رکعت بنائی جائیں تو اس کے اندر بھی فاصلہ رکھا جائے۔ اور اس بات کا بھی ذکر ہوا کیونکہ سردیاں ہیں تو قالین کا کیا کیا جائے، تو جو ہمارے اسپیشل ایڈوائزر ہیں آن ہیلتھ، ان کا کہنا یہ تھا کہ پھر بھی احتیاط کی جائے کہ نہ ہو، مگر اگر رکھنے ہیں تو ان کو اسپرے کر کے ڈس انفیکٹ کیا جائے۔ اور میں ایک اپنے ساتھ رومال لے کر چلتا ہوں، وہ سجدہ گاہ کے پر رکھ لیتا ہوں تاکہ میری ناک جو ہے وہ اس سے ہو جائے۔ تو چھوٹی چھوٹی احتیاطی تدابیر ہیں جو کی جا سکتی ہیں۔ اس کے اندر وہ ہاتھ دھونا، فاصلے رکھنا، ماسک پہننا، وضو گھر سے کر آنا، جانماز اگر لا سکتے ہوں تو لائیں، اور جو 60 سال یا 55 سال سے بڑے لوگ ہیں وہ مساجد کے اندر گھر میں نماز پڑھ لیں۔ تو یہ احتیاطی تدابیر بے انتہا ضروری ہیں۔ چھٹے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ علماء نے اس بات پر پورا اتفاق کیا، سب نے یہ بات کہی کہ سیاستدانوں کے درمیان بھی اس پر اتفاق ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ علماء بھی احتیاط کی تجاویز دے رہے ہوں اپنے مساجد سے، اور سیاست کے اندر جلسے جلوس اسی انداز سے چلتے رہیں۔ تو اس کے اندر بھی علماء نے یہ اپیل کی ہے سیاستدانوں سے اور حکومت سے کہ وہاں بھی اس بات پر اتفاق ہونا چاہیے کہ جلسے جلوسوں کو اگر مؤخر کر دیا جائے کچھ عرصے کے لیے، تاکہ کم سے کم اس وبا کا مقابلہ کر لیا جائے، پھر جو جمہوری اپنے حقوق ہیں ان کے اوپر واپس آیا جا سکتا ہے۔ مگر علماء نے بھی متفقہ اس بات کی اپیل کی کہ اس کے اندر ایک حکومت اور سیاستدانوں سے یہ اپیل اپنی جگہ پر ہے۔ اور ساتویں بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا تھا اس کے اندر یہ ہے کہ میڈیا کا رول بھی کچھ کم ہوتا محسوس ہوا ہے علماء کو، کہ جہاں یہ مساجد کے اندر اور نمازیوں کے ساتھ اور دیگر مسلمانوں کے ساتھ آپ کی محنت ہے، تو ساتھ ساتھ یہ اپیل بھی ہے کہ میڈیا بھی اپنی لوگوں کی یاد دہانی کے اندر اس معاملے کو دوبارہ بڑھائے تاکہ اس وبا کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اور آخری بات جو سب سے اہم ہے وہ میں آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ سارے علماء نے بالاتفاق جو کامیابی ہوئی ہے اس کے حوالے سے اس بات کا ذکر کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ذریعے عوام تک پہنچے کہ رجوع اللہ اور اللہ سے معافی مانگنا اور اللہ کی طرف دعا کرنا کہ وہ اس وبا سے اللہ تعالی ہمیں پناہ دے، سارے مسلمانوں کو پناہ دے، ساری دنیا کو پناہ دے۔ تو اس کی اہمیت یہ کمبینیشن ہے کہ عبادات اپنی جاری رکھیں، احتیاط کریں، غریبوں کا خیال کریں۔ اسی کمبینیشن سے پاکستان نے پہلی جو لہر تھی اس کا مقابلہ کیا، اور اسی کمبینیشن سے انشاءاللہ ہم آگے بھی مقابلہ کریں گے۔ کیوں جی مکمل ہو گئی بات؟ بہت شکریہ جناب علی صاحب، دعا فرمائیں۔ دعا فرمائیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی کا کرونا صورتحال کے تناظر میں اظہار خیال۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام کو آگاہی فراہم کرنے میں ممبر و محراب کا اہم کردار ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ کرونا کی موجودہ صورتحال مزید حفاظتی اقدامات کی متقاضی ہے۔ کرونا کی پہلی لہر میں پاکستان کی حکمت عملی سے کامیاب رہی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔